नौशहरा में काका साहब रोड पर स्कूल वैन को अलमनाक हादसा, 2 खातीन समेत 10 अफराद जाँ बहक, 10 जख्मी। मरने वालों में बच्चे भी शामिल हैं। लाशों और जख्मियों को मुंतकिल कर दिया गया। स्कूल वैन काका साहब से नौशहरा कैंट जा रही थी। तालीमी इदारों में सर्दियों की छुट्टियां होंगी या नहीं, फैसला आज वज़ीर तालीम के इजलास में किया जाएगा। वज़ीर तालीम शफकत महमूद कहते हैं हतमी फैसला तमाम सूबों की मुशावरत से किया जाएगा। तालीम के लिहाज से बच्चों का बहुत नुकसान हो रहा है। पहले टेली स्कूल चलाया था, अब रेडियो स्कूल के बारे में सोच रहे हैं। स्कूल, कॉलेज और जामियात की मुतबादल पढ़ाई घर बैठकर नहीं हो सकती। पहले टेली स्कूल चलाया था, अब रेडियो स्कूल के बारे में सोच रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में तहरीक इंसाफ ने मैदान मार लिया। 9 नशिस्तों पर फातेह करार, 7 हलकों में आजाद उम्मीदवार जीत गए। पीपल्स पार्टी 4 और MWM 1 नशिस्त हासिल करने में कामयाब। इलेक्शन इम्तिहान में नून लीग के सिर्फ 2 उम्मीदवार पास करार पाए। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने सब अंदाजे गलत साबित कर दिए। अवाम ने 2 साबिक वज़ीर आला और कानून साज असम्बली के स्पीकर को मुस्तरद कर दिया। पीपल्स पार्टी और नवाज अली के साबिक वज़ीर आला इंतखाबी रेस से आउट हो गए। GB सैमन करदूबन से PTI के राजा ज़करिया मकफून ने पीपल्स पार्टी के साबिक वज़ीर आला सैयद मेहदी शाह का बुर्ज उलट दिया। GBLA 2 गिलगित से पीपल्स पार्टी के जमील अहमद ने मुस्लिम लीग नून के साबिक वज़ीर आला हाफिज हफीजुर रहमान को शिकस्त से दोचार किया। GB नाइट्स करदू 3 से आज़ाद उम्मीदवार वज़ीर मोहम्मद सलीम ने तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार और स्पीकर गिलगित बल्तिस्तान असम्बली फिदा मोहम्मद नौशाद को शिकस्त दी। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में कामयाबी के बाद तहरीक इंसाफ के कारकुन पार्टी परचम थामे घरों से बाहर निकल आए। ढोल की थाप पर भंगड़े डाले और नारेबाजी की, आतिशबाजी भी की गई। वज़ीर आला पंजाब के गिलगित इंतखाबात में कामयाबी पर PTI उम्मीदवारों को मुबारकबाद। उस्मान बुज़ार कहते हैं गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में फतह शफाफ पाकिस्तान की जीत है। गिलगित के अवाम ने वज़ीर आज़म की क़यादत में एतमाद का इजहार किया। साबित हो गया कि अवाम शफाफ और खिदमत करने वाली मुखलिस क़यादत के साथ है। मुआमने खसूसी वज़ीर आला पंजाब फिरदौस आशिकवान कहती हैं गिलगित बल्तिस्तान में तब्दीली आ गई है। शदीद सर्द मौसम के बावजूद बड़ी तादाद में अवाम पोलिंग स्टेशन पहुंची। कैलबरी क्वीन और फरजंदे जरदारी अच्छे बच्चों की तरह शिकस्त तस्लीम करें। अवाम ने तहरीक इंसाफ पर एतमाद किया है। मुआमने खसूसी शहबाज गिल कहते हैं गिलगित ने मुजरमा मरियम और मफरूर नवाज का मुल्क दुश्मन बयानिया दफन कर दिया। अवाम ने वज़ीर आज़म इमरान खान पर अपने एतमाद का इजहार किया। लाहौर के नून लीगी रहनुमा मुल्क दुश्मन बयानिया की वजह से अमली सियासत से अलहदा हो गए। फवाद चौधरी कहते हैं गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने नवाज शरीफ और मरियम नवाज का रियासत और इदारों के खिलाफ बयानिया मुस्तरद कर दिया। नून लीग के लिए एक बड़ी ना है कि नून लीग एंड कंपनी अब तो वोट को इज्जत दो। पाकिस्तान में लापरवाही और बेहतियाती से कोरोना के बाद जारी 24 घंटों में मजीद 19 मरीज इंतकाल कर गए। तादाद 7160 हो गई। मजीद 2128 अफराद में कोरोना की तशखीस। मरीज 3,59,032 हो गए। 3,23,225 से एहतियात। 28,048 मरीज ज़ेरे इलाज। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। वज़ीर आला ने जुम्मे को कोरोना का टेस्ट करवाया था। वज़ीर आला कहते हैं डॉक्टरों की हिदायत पर मैंने खुद को आइसोलेट किया है। हल्का बुखार है, बाकी तबीयत बेहतर है। दुनिया भर में कोरोना से 13,24,000 हलाकतें, 5,48,00,000 मरीज। अमेरिका में 2,52,000, ब्राजील में 1,66,000, भारत में 1,30,000, मैक्सिको में 98,000, रूस में 33,000
اور سعودی عرب میں 5,657 اموات۔ جسٹس کیسر رشید نے قائم مقام چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ گورنر خیبر پختونخوا شاہ فرمان نے جسٹس کیسر رشید سے حلف لیا۔ جسٹس وقار احمد سیٹھ کی کرونا سے وفات ہو گئی تھی۔ وزیر خزانہ کے زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس۔ ای سی سی اجلاس میں 10 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا جائے گا۔ اندرونی سیکیورٹی پر مامور پاک فوج کے جوانوں کے لیے اضافی الاؤنسز کی گرانٹ جاری کی جائے گی۔ پاک ایران بارڈر پر لگانے کے لیے گرانٹ جاری کرنے کی منظوری دی جائے گی۔ وزیر اعظم کے کامیاب جوان پروگرام کے لیے بجٹ منظور کیا جائے گا۔ شہباز شریف کو بختر بند گاڑی میں عدالت پیش کرنے کی درخواست پر تحریری حکم جاری۔ احتساب عدالت لاہور کے ایڈمن جج جواد الحسن نے تحریری حکم جاری کیا۔ آئی جیل خانہ جات، سیکرٹری داخلہ اور سپرنٹینڈنٹ جیل نے جواب جمع کروایا۔ آئندہ سماعت پر سیکرٹری داخلہ اور ایس پی سیکیورٹی ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم بھی دیا۔ درخواست پر قانون کے مطابق آرڈر کے لیے متعلقہ افسران 19 نومبر کو پیش ہو کر دلائل دیں۔ تحریری فیصلہ۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی۔ پیٹرول 1 روپیہ 71 پیسے سستا، نئی قیمت 100 روپے 69 پیسے مقرر۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 1 روپیہ 79 پیسے فی لیٹر، نئی قیمت 101 روپے 43 پیسے ہو گئی۔ نئی قیمت کا اطلاق ہو گیا۔ صوبے میں آج سے ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آغاز۔ صوبائی وزیر اطلاعات فردوس عاشق اعوان کہتی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلمانوں کے دلوں میں بستے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کے اظہار کے لیے یہ ہفتہ منایا جا رہا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر یو ٹرن لے لیا۔ پہلے جو بائیڈن کی جیت کا اعلان کیا اور مبارکباد دی، کچھ دیر بعد ٹویٹ کر دیا کہ میں الیکشن جیت گیا ہوں، جس پر لوگوں نے انہیں شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ پاکستان فلم انڈسٹری کے سینئر ڈائریکٹر اقبال کاشمیری کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ اقبال کاشمیری گردوں کے عارضے میں مبتلا تھے، جس کے باعث وہ گزشتہ ہفتے سے لاہور کے ہسپتال میں زیر علاج تھے۔ برطانوی وزیراعظم پر کورونا کا ایک اور ممکنہ حملہ۔ بورس جانسن سے حال ہی میں ملاقات کرنے والے ایک شخص کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ ہیلتھ حکام کی بریفنگ کے بعد برطانوی وزیراعظم نے سیلف آئسولیشن اختیار کر لی۔ لاطینی امریکی ملک پیرو میں حکومت مخالف مظاہروں کے دوران 3 افراد ہلاک ہو گئے۔ پولیس نے مظاہرین کو پارلیمان کی طرف جانے سے روکنے کے لیے آنسو گیس کا استعمال کیا۔ یہ مظاہرے سابق صدر کی حمایت اور عبوری صدر کی مخالفت میں جاری کیے گئے ہیں۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں بادلوں کے ڈیرے، ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ سوات، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر میں پہاڑوں پر برف باری۔ محکمہ موسمیات نے پشاور، کوئٹہ، گلگت اور کشمیر میں مزید بارش کی پیش گوئی کر دی۔ پہاڑوں پر برف باری ہوگی۔ پی سی ایل کا فاتح کون ہوگا؟ مقابلہ کل ہوگا۔ لاہور قلندر پہلی بار فائنل میں پہنچی ہے، جس کا کراچی کنگز کے ساتھ مقابلہ ہوگا۔ کرونا وائرس کی عالمی وبا کی وجہ سے پاکستان سپر لیگ 5 کو 40 میچز کے بعد ادھورا چھوڑنا پڑا تھا۔ 8 ماہ بعد کل ایونٹ کے چیمپئن کا فیصلہ ہوگا۔ This shit's gonna go sideways fast. Somebody pulling all the strings. You wanna play games, motherfucker? اور ایکشن اور دہشت سے بھرپور ہالی ووڈ فلم سپرار کا ٹریلر جاری کر دیا گیا۔ فلم اگلے برس 21 مئی کو سینما گھروں کی زینت بنے گی۔